बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा के कबूल इस्लाम के बारे में मरवी है कि हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा चूँकि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर साया परवरिश पा रहे थे, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा खदीजा रहमतुल्लाह अलैहा को इबादत में मसरूफ़ देखा तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि आप ये क्या कर रहे हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम खुदाए वाहिद की इबादत करते हैं। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा ने दरियाफ्त किया, ये कैसी इबादत है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह का दीन है और अल्लाह ने मुझे अपने दीन की तबलीग और लोगों के रुश्द व हिदायत के लिए चुना है और मैं तुम्हें इस अल्लाह वहदहू ला शरीक पर ईमान लाने की दावत देता हूँ। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा ने जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी तो हैरान हो गए और पूछा कि मैंने पहले कभी इस दीन के बारे में कुछ नहीं सुना। इस बारे में फैसला करना मुश्किल नज़र आता है, इसलिए मैं इस बारे में अपने वालिद से मशवरा करना चाहता हूँ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें इस बात का हक हासिल है, लेकिन अभी तुम इस बात का जिक्र किसी और शख्स से न करना। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया कि वो इस बात का जिक्र किसी से नहीं करेंगे। चुनांचे इस रात जब हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा सोने के लिए लेटे तो वो इस बात पर गौर करते हुए सो गए। अल्लाह ताला ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के क़ल्ब को रोशनी अता फरमाई और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने वालिद बुजुर्गवार से मशवरा किए बगैर अगले रोज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर उनसे अर्ज़ किया कि मुझे दार इस्लाम में दाखिल फरमा लें। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कलमा तौहीद पढ़ाया और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुशर्रफ बे इस्लाम हुए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत के बाद खुफिया तौर पर अपनी तबलीग जारी रखी और इस अरसा में कई लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। 3 बरस की खुफिया तबलीग के बाद अल्लाह ताला ने सूरत अल-शुअरा की आयत ज़ेल नाज़िल फरमाई, जिसमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने करीबी रिश्तेदारों को दावत इस्लाम देने का हुक्म हुआ। इरशाद बारी ताला हुआ, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रिश्तेदारों को आखिरत के अजाब से डराइए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के इस फरमान के मुताबिक कोई सफ़ा की चोटी पर चढ़कर अपनी कौम को बुलाया। जब तमाम कुरैश जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम, अगर मैं तुमसे कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे दुश्मन का एक लश्कर मौजूद है और तुम पर हमला करने को तैयार है, तो क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे। कुरैश ने बेक ज़बान होकर कहा, हाँ, हम इस बात का यकीन कर लेंगे, क्योंकि हमने तुम्हें हमेशा सच्चा और अमानतदार पाया है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर मैं तुम्हें अल्लाह ताला के अजाब से डराता हूँ और दावत हक देता हूँ। अगर तुम लोग ईमान ले आए तो फलाह पाओगे और अगर ईमान ना लाए तो अजाब खुदाबंदी तुम पर नाज़िल होगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर कुरैश गुस्से में आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब लोगों को भड़का कर वापस ले गए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के वापस जाने के बाद हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि इस शख्स ने जल्दी की, तुम एक दावत का इंतज़ाम करो जिसमें तुम बनी अब्दुल मुत्तलिब को दावत दो। चुनांचे एक दावत का इंतज़ाम किया गया जिसमें बनी अब्दुल मुत्तलिब को दावत दी गई। इस दावत में जनाब अब्दुल मुत्तलिब के तमाम बेटे हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा, हज़रत सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जनाब अबू तालिब और अबू लहब वगैरह ने शिरकत की। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत के इख्तिताम पर इन हज़रात को मुखातिब करते हुए फरमाया, ए बनी अब्दुल मुत्तलिब, आज तक अहले अरब में कोई ऐसा शख्स नहीं आया जो मुझसे बेहतर पैगाम दे। मैं तुम्हें इस परवरदिगार की कसम खाकर कहता हूँ कि इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और उसने मुझे नबी बरहक बनाकर भेजा है। एक रोज़ हम सब ने मरना है और मरने के बाद जिंदा होना है। इस वक्त अमाल का हिसाब लिया जाएगा और नेकी का बदला नेकी और बदी का बदला आग और अजाब है। ए बनी अब्दुल मुत्तलिब, तुम जानते हो कि मैं कमज़ोर हूँ
اور مجھے تمہارے تعاون کی ضرورت ہے، بس جو میری مدد کے لیے کھڑا ہوگا وہ میرا بھائی ہوگا۔ اب تم میں سے کون ہے جو میری اس دعوت کو قبول کرے گا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعوت کو سن کر بنی عبد المطلب نے منہ پھیر لیے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس کھڑے ہوئے اور بلا خوف و خطر گویا ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک میں عمر میں اس وقت چھوٹا ہوں، کمزور ہوں، مگر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد کروں گا، اور جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنگ کرے گا میں اسے جنگ کروں گا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کے جواب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو میرا بھائی اور وارث ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی کم سنی اور ان کی جسمانی کمزوری کا ابو لہب نے مذاق اڑانا شروع کر دیا، لیکن وہ بدبخت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوت روحانی کا ادراک کرنے سے قاصر تھا۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدینہ منورہ کی جانب ہجرت کرنے کا حکم ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے علی، مجھے ہجرت کا حکم ہو گیا اور میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مدینہ منورہ ہجرت کرنے والا ہوں۔ میرے پاس لوگوں کی جو امانتیں ہیں وہ میں تمہارے سپرد کرتا ہوں، تم ان امانتوں کو ان کے مالکوں تک پہنچا دینا۔ مشرکین مکہ نے میرے قتل کی منصوبہ بندی کی ہے اور وہ آج رات مجھے قتل کرنے کا ناپاک ارادہ رکھتے ہیں، تم میری یہ چادر اوڑھ لو اور میرے بستر پر لیٹ جاؤ۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان سنا تو آپ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر اوڑھی اور بستر پر لیٹ گئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس خاموشی کے ساتھ گھر سے نکلے اور مشرکین مکہ کو اس کی خبر نہ ہوئی، اور وہ رات بھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیے رہے، مگر جب صبح ہوئی تو انہیں خبر ہوئی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو یہاں سے جا چکے ہیں۔ ایک روایت کے مطابق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بستر پر لٹایا اور خود سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے گھر سے باہر نکلے اور ایک مٹھی خاک ان کفار کے منہ پر ماری، جس سے ان کی قوت بصارت زائد ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسانی سے باہر نکل گئے۔ پھر ایک شخص ان کفار کے پاس آیا اور اس نے ان سے کہا کہ تم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کرتے ہو جبکہ وہ مکہ مکرمہ کی حدود سے باہر نکل چکے ہیں۔ کفار گھر کے اندر داخل ہوئے اور انہوں نے جب حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چادر کھینچی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر حیران رہ گئے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق دریافت کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں تمہاری امانتیں لٹانے کے لیے یہاں موجود ہوں، اور تمہیں علم ہونا چاہیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں گئے ہیں جبکہ تم باہر پہرا دے رہے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سن کر کافر شرمندہ واپس لوٹ گئے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ میں اپنی زندگی میں ایک رات ہی اطمینان سے سویا جب مجھے علم تھا کہ میں صبح ضرور اٹھوں گا۔ لوگوں نے دریافت کیا کہ وہ کون سی رات ہے؟ وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ شب ہجرت، جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تھا کہ تم صبح لوگوں کی امانتیں انہیں لوٹا کر ہجرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ ہجرت مدینہ کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار و مہاجرین میں بھائی چارہ قائم فرمایا تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان مساوات اخوت کا رشتہ قائم کیا، لیکن میرے ساتھ ایسا کچھ معاملہ نہیں کیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، تم دنیا اور آخرت میں میرے بھائی ہو۔